बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके साथ 3 तस्वीरें वो शेयर करने जा रहा हूँ। ये सबसे पहले जो मैं आपके साथ तस्वीर शेयर कर रहा हूँ ये एक छोटे बच्चे की है। मिजोरम एक इलाका है इंडिया का। ये 6 साल का बच्चा है। ये साइकिल चला रहा था। इसकी साइकिल के नीचे एक चूजा जो है वो आके जख्मी हुआ और गालबन अगर आप इसे गौर से देखें तो ये चूजा मर गया। ये बच्चा परेशान हुआ, इसने उस चूजे को उठाया, अपने हाथ में लिया और इसके हाथ में एक नोट नजर आ रहा है। 10 रुपए का होगा। 10 रुपए का एक नोट है। ये भागा हुआ गया। आप इसके चेहरे के ऊपर परेशानी जो उसे देखिए, उसके तासरात को देखिए। ये भागा हुआ गया और ये अस्पताल में लेके गया उस चूजे को और इसने कहा जी मेरे पास ये पैसे हैं, इसे ये पैसे रख लीजिए और इसको देखें, इसे ठीक कर दें। क्या ये ठीक हो सकता है? ये एक सोच थी, ये एक एहसास था, ये तकलीफ थी। ये बच्चा है। बच्चे कुदरत के करीब होते हैं, नेकी के करीब तर होते हैं। बच्चे फितरत के करीब तर होते हैं, नेकी के करीब तर होते हैं। शर कम होता है। शर जो है वो जब जैसे जैसे शऊर आता है, फहम आता है और जब हम अपने साले जो तबीयत है उससे पीछे हटते हैं, परे हटते हैं, उसके बाद जो है आप देखिए चेंज क्या आती है। मैं आपको ये दूसरी तस्वीर दिखा रहा हूँ। ये तस्वीर जो है ये सलाखों के पीछे है। ये मैंने फेसबुक से ली है। इसका जो है आप माखिज भी देख सकते हैं। हम न्यूज़ जो है वहाँ से ये तस्वीर ली गई है। मैं उनको इसका क्रेडिट भी देता हूँ, जिक्र कर रहा हूँ उसका। ये साहब जो हैं, इनके फादर जो हैं ये कोई ऑफिसर हैं। ये साहब जो हैं इन्हें तेज़ म्यूज़िक लगा के अपने दोस्तों के साथ गाड़ी में, कार के अंदर बैठ के रेस लगाने का शौक है। इसी रेस लगाते हुए इन्होंने क्या किया कि ये अपने ट्रैक से परे हटे और ये बाइक के ट्रैक में आए और ये कराची के अंदर इन्होंने बाइक को हिट किया। उस बाइक को जो हिट किया उसके ऊपर जो मियाँ बीवी थे वो सड़क के किनारे वो अफ्तारी कर रहे थे, अफ्तारी के लिए रुके थे। इन्होंने हिट किया। दोनों मियाँ बीवी जो हैं वो मौके पर ही जाम हक हो गए। मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ जो इसके साथ राइटिंग है। आप देखिए कि इन साहब का भी ड्राइविंग लाइसेंस भी शायद नहीं बना हुआ। आपको कुछ पीछे चले जाइए, बल्कि आप डेली की बुनियाद पे आप देख लीजिए कि हमारे शहरों में और बड़े शहरों में ख़ास तौर पे क्या ऐसे वाक़यात क्या जिसमें बेहिसी, जिसमें इंसानी जान की कोई वक़्त ही नहीं है, वो हम तवातर से नहीं देखते। क्या हमने नहीं देखा कि SUV से वो खातून निकली, उसने मार भी दिया बाप और बेटी को जो मोटरसाइकिल पे जा रहे थे और बाद में उसने विक्ट्री का साइन भी बनाया। और मुझे और आपको पता है कि इन केसेस में बनता क्या है। जो कातिल है उसके जो वालिदैन हैं उनको जो है, जो लवाहिकीन होते हैं, जो मकतूल होते हैं, वो अल्लाह के नाम पे माफ़ कर देते हैं। ये अल्लाह का नाम जो है वो इन्वर्टेड कामर्स में है। मुझे और आपको पता है कि उनको माफ़ कैसे करवाया जाता है। एक हिस्स, एक एहसास, एक जिम्मेदारी, एक पशेमानी, एक उस बच्चे की तस्वीर में देख लीजिए, एक यहाँ पे देख लीजिए। दोनों में देखिए ज़मीन आसमान का फ़र्क है। शायद तालीम भी है, तरबियत नहीं है। मैं आपको तीसरी तस्वीर जो दिखा रहा हूं ये एक बहुत मशहूर स्टोरी है। इस पे बहुत ज़्यादा फिल्में बन चुकी हैं, इस पे डॉक्यूमेंट्रीज बन चुकी हैं। ये बहुत मशहूर और मारूफ जो करैक्टर था सुल्ताना डाकू, नैनीताल और बिजनौर। ये 1920 और 30 की दहाइयों का किस्सा है। इसके ऊपर जो मूवीज़ बन चुकी हैं आप इसमें पढ़ सकते हैं। इस सुल्ताना डाकू को जो है वहाँ के लोग उसकी बहुत ज़्यादा आप कह लीजिए कि तकरीबन पूजते भी थे। किस लिए? ये मालदारों से पैसे लेता था, बनियों से पैसे लूटता था और उसे गुराबा पे लगा दिया करता। लेकिन था ये डकैत। ये गवर्नमेंट जो है, इंडियन जो अंग्रेज़ हुकूमत थी उसके भी खिलाफ बरसरे पैकार था, बगावत में था। ये काफ़ी तगोदो के बाद पकड़ा गया। इस पे फिर किसी दिन बात करेंगे। इस पूरी जो स्टोरी है सुल्ताना डाकू की, इसके ऊपर फिर किसी दिन बात करेंगे। ये भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। ये पकड़ा गया। फ्रेडी जो है जेलर था, जिस जेल में ये बंद हुआ, इस पे मुकदमा चला। तो इसने, फ्रेडी जो इसका जेलर था, उससे वादा लिया कि मेरे बाद तुम मेरे बेटे को पढ़ाओगे, तालीम दिलवाओगे। आप देखिएगा इसके 2 जो है वादे वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इसने पहला वादा फ्रेडी से ये लिया कि तुम मेरे बेटे को पढ़ाओगे और उस शख्स ने, उस जेलर ने उस वादे की वफा की। उसके बच्चे को सुना जाए, जो इसमें आप पढ़ भी सकते हैं, मैंने भी इसे पढ़ रखा है, उसने इंग्लिस्तान तक भेजा, इंग्लैंड तक भेजा तालीम हासिल करने के लिए। इसके ऊपर मुकदमा चला और इसे फांसी की सजा हुई।
پھانسی کی سزا سے پہلے اسی فریڈی نے، جو جیلر تھا اور جس نے اسے پھانسی کی سزا دینی تھی، اس نے پوچھا کہ تمہاری کوئی آخری خواہش؟ اس نے کہا کہ ہاں ہے۔ اس نے کہا بتاؤ کیا ہے آخری خواہش کیا ہے؟ اس نے کہا مجھے میری ماں سے ملوا دو۔ اس کی ماں کو بلایا گیا تو اس نے اس کے ساتھ کوئی بات کرنا چاہیے، تو اس کی ماں قریب ہوئی، یہ اس کے جھکا اس کی طرف اور اس نے اس کا کان کاٹ کھایا۔ اس نے کان اس کا کاٹ دیا۔ فریڈی نے اس سے بعد میں پوچھا کہ یہ تم نے کیا کیا؟ کہنے لگا کہ میں نے پہلی جو چوری کی تھی وہ ایک انڈا تھا، میں انڈا چوری کر کے لایا تھا اور میں نے اپنی ماں کو دیا تھا اور اسی نے وہ مجھے انڈا بنا کے دیا اور میں نے وہ کھا لیا۔ کہنے لگا میں نے یہ اس لیے کان اس کا کاٹا کہ کاش کہ میری والدہ جب میں نے پہلی چوری کی تھی تو مجھے سزا دیتی اور مجھے بتاتی کہ یہ غلط ہے۔ یہ ہوتا ہے احساس، یہ ہوتی ہے حس۔ یہ کس نے دینی ہوتی ہے؟ یہ والدین نے دینی ہوتی ہے۔ تینوں تصویروں کو ذہن میں رکھ لیجئے گا۔ جب میں اور آپ چھوٹے ہوتے ہیں، جب ہم فطرت صالحہ پہ، فطرت سلیمہ پہ ہوتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں فطرت دی ہوتی ہے وہ نیک ہے، وہ نیکی کی ہے، وہ بدی سے دور کی ہے۔ جب آگے تربیت جو والدین نے آگے اسے بڑھانا ہوتا ہے، بڑھاوا دینا ہوتا ہے، ہم تعلیم پہ تو زور دیتے ہیں، ہم ڈگری پہ زور دیتے ہیں، ہم ایک پیس آف پیپر پہ زور دیتے ہیں، تربیت پہ زور نہیں دیتے۔ ہم اسی فطرت سلیمہ پہ رہیں، ہم احساس یا حس جو ہماری نیچر کے قریب ہے، ہمیں نیکی اور بدی کی تمیز رہے۔ یہ بہرحال یہ والدین کا کام ہے۔ میں نے پوچھنا صرف اپنے آپ سے، اپنے دوستوں سے، اور یہ جو ہم واقعات دیکھ رہے ہیں اور تواتر کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں، اس پہ آپ کو پشیمانی نہیں ہے؟ اس کو بڑھاوا دیتے ہیں۔ سوشل میڈیا جو ہمارا اس کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتا ہے، اس میں یہ نہیں بتاتا کہ اس میں سزا کی، اور اول تو سزا ہوتی ہی نہیں ہے، اور اگر ہوتی بھی ہے تو آپ دیکھیے کہ ہم نے دیکھا کہ ٹینکر کے نیچے آ کے انہی دنوں میں ٹینکر کے نیچے آ کے شوہر اور بیوی دونوں اس کے نیچے کچلے گئے۔ بیوی جو حاملہ تھی، پیٹ چاک ہوا، بچہ گر پڑا۔ ایک جو ہے رائڈر جو تھا فوڈ ڈیلیور کرنے والا، وہ لے کے بچے کو بھاگا، باقی قوم جو ہے اس کی ویڈیوز بنا رہی تھی۔ یہ ہے میرا اور آپ کا احساس۔ کہنا کیا تھا؟ اپنے اندر، اپنے بچوں کے اندر تعلیم کے علاوہ تربیت کا جو ہے وہ فقدان نہ ہونے دیجیے۔ آج کل ہم تعلیم کی بات کرتے ہیں، ہم تربیت کی بات نہیں کرتے، ہم حسیات کی بات نہیں کرتے، ہم انسانی جذبات جو اس کی بات نہیں کرتے، ہم نیکی اور بدی کی بات نہیں کرتے۔ ہم ریس لگی ہوئی ہے، وہ چاہے گاڑیوں میں بیٹھ کے ہو، چاہے یہاں بیٹھے وہ روپے پیسے کی ضرور ہے، وہ نام و نمود کی ضرور ہے، وہ سوشل میڈیا پہ یوٹیوبر بن جانے کی ضرور ہے۔ اس میں انسانی جذبات کیا ہے، احساسات کیا ہے، انسان کی جان کی قیمت کیا ہے، انسان کے جذبات کی قدر کیا ہے، اس کی قیمت کیا ہے، اس پہ ہم میں سے بات کوئی بھی نہیں کرتا۔ آپ دیکھیے، مجھے بہت گلہ ہے رمضان کے اندر یہ واقعات یہ رمضان کے اندر ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیے اس میں ہم نے سارا لغو باتیں سنی۔ آپ 4 شادیوں کا ڈنڈورا لے کے آپ دیکھیے ہر اینکر نے اس پہ ریٹنگ لی۔ آپ دیکھیے کہ اس میں ہم نے وہ جو تعویذ تھے یا جو وہ دعائیں تھی، دم تھا میٹر کے اوپر دم، وہ تو ہم نے اپنے نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے اس کو تو ہم نے براڈ کاسٹ کیا۔ ہم نے کہیں جو ان بات کی جو انسانی جذبات ہیں یا انسان کو کس طرح سے ہم کچل رہے ہیں، تربیت جو ہے اس کی ہم نے کہاں بات کی؟ ہم نے جیتو پاکستان تو لگا دیا، ہم نے انعامات کے انبار لگا دیے، لیکن کہیں پہ بھی ہم نے تعلیم کی، تربیت کی، انسانی جذبات کی، ان کی بات نہیں کی۔ کوشش کیجئے میں اور آپ، ہم یہ جو چیز ہے، یہ تربیت جو اپنے بچوں میں، اپنے اہل و عیال میں لے کے آئیں۔ وما علینا الا البلاغ۔